बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फरा इकरार। आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं होंगे बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। जनाब, अमीर बालाज कत्ल केस की लेटेस्ट अपडेट मेरे पास है। तहलका खेज इंकशाफात किए हैं पुलिस ने। बिलाखिर कातिल के नाम का ऐलान कर दिया है और बता दिया गया है कि तफ्तीश मुकम्मल कर ली गई है और कातिल जल्द इंशाअल्लाह पुलिस की गिरफ्त में होगा। ऐसे ने जो इंकशाफात किए, जो बाकी तमाम लोग जो गिरफ्तार हैं उन्होंने इंकशाफात किए, उसकी रोशनी में इस बात का ऐलान पुलिस की जानिब से हो चुका है कि आखिर कत्ल में कौन मुलव्विस था, किसने असलहा दिया, किसने गाड़ियां प्रोवाइड की, किसने शूटर्स को मुतय्यन किया, किसने हैंडलर्स को ये काम दिया। तो जनाब, आज की वीडियो में मैं आपको उस कातिल का नाम बताने वाली हूं जो कि पुलिस जराए ने ऐलान कर दिया है, और साथ ही साथ आपको पूरी तफसील जो पुलिस ने बताई है वो बताने वाली हूं। पुलिस की जानिब से कहा गया है कि अमीर बालाज के कत्ल में तीफी बट मुलव्विस है और तीफी बट को कातिल माना जा रहा है। उसके लिए पुलिस ने तैयारी मुकम्मल कर ली है। जैसा कि आपको मैं पहले वीडियोस में भी बता चुकी हूं कि तीफी बट इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है, वो फरार हो चुका है। तो उसके लिए रेड वारंट की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। अब इसके बाद पाकिस्तानी पुलिस राबिता करेगी पाकिस्तान से बाहर जिस मुल्क में भी वो मौजूद है उसकी पुलिस से, और उसकी गिरफ्तारी को अमल में लाया जाएगा। फिर उसको पाकिस्तान लाया जाएगा, यहाँ की अदालतों में उस पर मुकदमा चलेगा और फिर उसको नामजद तो कर दिया गया है, ऐलान तो कर दिया गया है, फिर उसको सजा दी जाएगी। और जैसा कि लोग ये सवाल कर रहे थे कि तमाम जर्नलिस्ट जो हैं, कंटेंट क्रिएटर्स जो हैं, वो बात क्यों नहीं कर रहे तीफी बट और गोगी बट के बारे में, तो मैं कल आपको बता चुकी कि गोगी बट के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो पुलिस ही की तहवील में है, लेकिन पुलिस बावजूद उसका नाम नहीं बता रही, ये नहीं बता रही कि वो उनके पास मौजूद है, बल्कि पुलिस उनसे इन्वेस्टिगेशन कर रही है, क्योंकि जाहिर है वो अपने भाई के बारे में मुकम्मल तौर पर जानते हैं कि इस वक्त वो कहाँ है और ये जो पूरा प्लान मुरतब किया गया ये किस तरह से हुआ, सहूलतकार कौन कौन थे, शूटर्स कौन कौन थे, प्लान कैसे किया गया, कब से प्लान किया गया, कौन सा असलहा इस्तेमाल किया गया, गाड़ियां कैसे प्रोवाइड की गई, किस तरह से गाड़ियों की नंबर प्लेट्स को चेंज किया गया और किस तरह से ये मकरूह अमल जो है मुकम्मल किया गया, यानी कि अमीर बालाज के कत्ल तक ये बात पहुंची। तो जनाब, जैसा कि हम उम्मीद कर रहे थे, जैसा कि हमें CIA से बहुत सारी उम्मीदें थी कि जल्द से जल्द इस केस का फैसला हो जाएगा और मुलजिम को मुजरिम बनने में देर नहीं लगेगी, कातिल पकड़ा जाएगा, वैसा ही हुआ है। पकड़ा अभी कातिल नहीं गया है, तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। और आपको बताऊं कि कमेटी जो बनाई गई थी इन्वेस्टिगेशन की, उसमें कुछ रद्दोबदल भी किए गए, जिसके बाद लोगों के जहनों में शकूक व शुबहात आ गए थे कि पता नहीं क्या होने जा रहा है, केस में क्या होगा, केस किस तरह से आगे बढ़ेगा। लेकिन एक मरतबा फिर से लोगों का एतबार और एतमाद CIA पर भरपूर तरीके से आगे बढ़ा है कि वो केस को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल कर रहे हैं। और अब मैं आपको बताती हूँ उस पुलिस ऑफिसर का नाम जिसने ऐलान किया है कातिल के नाम का, जिन्होंने बताया है कि जी कंफर्म तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद ये पता चल चुका है कि कातिल कौन है और जल्दी वो हथकड़ियों समेत पाकिस्तान में होगा और उसको करार वाकई सजा दी जाए। तो जनाब इमरान किश्वर साहब हैं, DIG ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, उन्होंने ये तमाम तफसीलात मीडिया से शेयर की हैं। आप देख भी पाएंगे, लोग इस पर बात कर रहे हैं, लोग बता रहे हैं कि इस तरह से ये मामला हुआ है। और इसमें मजीद इंकशाफात ये हुए हैं कि शूटर जो थे, एक मुजफ्फर था और एक शूटर का नाम मुझे इस तरह ज़बानी याद नहीं, मैंने यहाँ पर लिख कर रखा है। मुजफ्फर को मौके पर मार दिया गया था। हारून था दूसरा शूटर, हारून को भी मारने का प्लान था और प्लान कुछ ऐसा था कि मुजफ्फर अमीर बालाज के बहुत करीब मौजूद था और ये पुलिस का साबिक अहलकार है, इसलिए उसका निशाना बहुत पक्का था। और फिर करीब से अगर आप किसी को निशाना बनाते हैं, उस पर गोली चलाते हैं, तो वो सही निशाने पर जाके लग जाती है, और अगर आप ट्रेन शूटर हों तो फिर तो आपका निशाना चूकता ही नहीं है। और मुजफ्फर के पीछे 8 हैंडलर्स मौजूद थे और कुछ और शूटर्स भी थे जिन्होंने उस शूटर को निशाना बनाना था जो अमीर बालाज को कत्ल करेगा। तो मुजफ्फर को गोलियां चला दी गईं और उसको मौके पर मार दिया गया। हारून बच निकला, हारून को भी गोलियां मारी जानी थी, लेकिन अल्लाह ताला ने जिसकी ज़िंदगी लिखी हो, जिसकी ज़िंदगी बाकी हो, वो बच ही जाता है। तो हारून जो है वो बच गया, हारून पुलिस की तहवील में आया, उसने भी बहुत सी बातें बताई और इस तरह जो 8 हैंडलर्स हैं उनके नाम भी सामने आए
تقریباً 10 سے 12 لوگ گرفتار تھے، جن میں کچھ کا پولیس نے بتایا، کچھ کو سیغہ راز میں رکھا، ان سے تفتیش مکمل کی، اور سب سے اہم مہرہ جو تھا وہ احسن ثابت ہوا، کیونکہ احسن نے جتنی تفصیلات اور جس انداز سے پلاننگ کی گئی، کتنے عرصے سے یہ سب کچھ ہو رہا تھا، نہ صرف وہ بتایا بلکہ اپنے جن دھندوں میں وہ ملوث تھا، جن مکروہ عزائم کے ساتھ اور پیسے کے لالچ میں جو اس کی آنکھوں پر پٹی بندھی تھی، دولت کی ہوس میں یہ بالکل پاگل ہو چکا تھا کہ اس نے اپنے جگری یار کی جان بھی لے لی، اس نے سب اگل دیا، اور کس طرح سے اکاؤنٹس میں پیسے آتے تھے، کیسے کیش پیسے ملتے تھے، کس طرح سے وہ لوگوں سے بھتہ وصول کرتا تھا، وہ تمام تفصیلات بھی سامنے آ گئی ہیں۔ اب گوگی بٹ کے بارے میں پولیس کیوں نہیں بتا رہی، اس کی بہت سی وجوہات ہیں، وہ جلد پولیس بتا دے گی، اور ہو سکتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی شخص وعدہ معاف گواہ بھی بن گیا ہو۔ اب جو وعدہ معاف گواہ ہوتے ہیں وہ پولیس سے پروٹیکشن کی بات کرتے ہیں کہ جی آپ ہمیں پروٹیکشن دے دیں، اس کے بعد ہم تمام تر تفصیلات، تمام حقائق آپ کے سامنے رکھیں گے، اور ان حقائق کی بنیاد پر آپ باقی لوگوں کو گرفتار کر لیں۔ اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جس وقت تیفی بٹ اور گوگی بٹ کو کچھ کہا نہیں جا رہا تھا، امیر بالاج اپنا کام چلا رہا تھا، اپنا کاروبار چلا رہا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ میں امن سے ساری زندگی گزارنا چاہتا ہوں، یہ جو ایک وار ہے، جو گینگ وار ہے، اس نے اتنی جانیں کھا لی ہیں، میرے والد بھی اس میں چلے گئے، میں امن کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں، تو پھر اس کو کیوں قتل کیا گیا؟ تو دراصل یہ جو پورا نیٹ ورک ہوتا ہے، اس میں صرف پیسے کو ذہن میں نہیں رکھا جاتا، یہ پاور کی گیم ہوتی ہے، کون کتنا پاورفل ہے وہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے۔ جیسے آپ فلموں میں دیکھتے ہیں نا کہ ایک ڈان ہے، ڈان پورے شہر پر قبضہ کیے ہوئے ہے، اس کے احکام چل رہے ہیں، اس کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ دراصل وہ چیزیں ہوتی ہیں، تو جو ہم فلموں میں دیکھتے ہیں وہ اصل زندگی سے ہی اخذ کیا جاتا ہے۔ تو بتایا یہ جاتا ہے کہ امیر بالاج کیونکہ کافی صلہ رحمی والا تھا اور تمام لوگوں کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے چل رہا تھا، وہ لوگوں کی مدد بھی بہت زیادہ کیا کرتا تھا، تو اس کو اس لیے ٹارگٹ کیا گیا کہ اس کو راستے سے ہٹا دیا جائے تو پھر پوری پاور ہمارے پاس ہوگی، یہ جو امپائر ہے اس کے ہم مالک ہوں گے۔ تو ایسے لوگوں کی زندگی آسانی سے نہیں گزرتی، سکون سے نہیں گزرتی۔ اب آپ دیکھیں نا کہ ٹرکا والا جو فیملی ہے اس میں کتنے سارے افراد چلے گئے، دوسری طرف اگر ہم یہ بٹ فیملی کی بات کریں تو ان کے بھی بہت سے افراد اسی طرح دشمنی کے سلسلے میں قتل ہوئے، نوجوان چلے گئے، تو یہ سلسلہ رکنا چاہیے۔ ابھی پولیس نے بڑی کوشش کر رکھی ہے اس سلسلے میں، وہ میٹنگز بھی کر رہے ہیں، وہ کوشش کریں کہ تمام لوگوں کو کنونس کیا جائے کہ اس سلسلے کو روکا جائے۔ اس سلسلے کی ایک کڑی یہ بھی ہے کہ بہت سے آپ ایکشن دیکھیں گے پولیس کی جانب سے، جو ہماری خفیہ ایجنسیز ہیں وہ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ بھی جاری رکھیں گی، جس میں ان کو سمجھائے جانے کا پہلا مرحلہ ہے، اس کے بعد اگر سمجھتے نہیں تو پھر ظاہر ہے قانون اپنا راستہ لے گا اور اس چیز کو ختم کرنے کی جانب بڑھا جائے گا۔ خوش آئند بات ہے، اس چیز کو ختم ہونا چاہیے، لیکن اب امیر بالاج کا جو کیس ہے وہ آپ سمجھیں کہ اس نہج پہ پہنچ گیا ہے کہ جس کو مکمل ہونا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ پولیس کب تک بیرون ملک رابطے کرتی ہے اور کب تیفی بٹ کو گرفتار کر کے یہاں لاتی ہے، اور کس طرح سے وہ عدالتوں کا سامنا کرتا ہے، کیا اس کو سزا ملتی ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بہت سے اور حقائق بھی آپ کے سامنے رکھوں گی۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔